बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 11 जनवरी 2026 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तानी इस्लामी और सऊदी फ़न तामीर का इम्तदाद। जद्दा में पाकिस्तान कौंसलेट की नई इमारत का इफ्तिताह कर दिया गया। पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने हफ्ता को जद्दा में पाकिस्तानी कौंसलेट की नई इमारत का इफ्तिताह किया। नई इमारत जद्दा के रिहाब डिस्ट्रिक्ट जो है उसमें 1 साल की मुख्तसर जो मुद्दत है उसमें तमीर की गई है और नया डिज़ाइन जो है वो पाकिस्तान की इस्लामी और सऊदी फ़न तामीर का इम्तजाज है। इस पुरवकार जो तकरीब है उसमें पाकिस्तान के सफ़ीर अहमद फ़रूख, सऊदी मुअज़्ज़ज़ीन, कौंसल जनरल सैयद मुस्तफ़ा रब्बानी, पाकिस्तानी कम्यूनिटी की शख्सियात और कौंसलेट के हुक्काम शरीक थे। इफ्तिताही तकरीब के दौरान नई कौंसलेट बिल्डिंग के अहाते में पाकिस्तानी परचम लहराया, पौधा लगाया गया और तख्ती की नकाब कुशाई सऊदी अरब और पाकिस्तान की तरक्की के लिए दुआ की गई। तकरीब में कौंसलेट बिल्डिंग प्रोजेक्ट की खसूसियात का उजागर करने के लिए एक वीडियो रिपोर्ट भी दिखाई गई। वाज़ेह है जद्दा कौंसलेट सऊदी अरब में मुकीम कम्यूनिटी के लिए अहम रहा। 1985 में पाकिस्तानी सफारत खाना जब जद्दा से रियाद मुंतकिल हुआ तो कौंसलेट ने काम शुरू किया। वज़ीर ख़ारजा ने इस मौके पर अपने खिताब में कौंसलेट जनरल ऑफ पाकिस्तान की कोशिशों और सऊदी हुकाम की जानिब से इस मंसूबे को हकीकत बनाने के लिए फ़राहम की जाने वाली जो मुआवनत है उसको सराहा है। उनका कहना था हुकूमत बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के लिए मुअस्सर कौंसलर सर्विसेज जो हैं उसकी फ्राहम सहूलत करने के लिए पुरअज़्म है। उसके बाद इसहाक़ डार ने कौंसलेट के अफसरान के साथ नई इमारत और वहाँ मौजूद सहूलतों का जायज़ा लिया। नायब वज़ीर आज़म ने मंसूबे की तकमील पर इत्मीनान का इज़हार किया और जल्द अज जल्द ऑपरेशन और कौंसलर सर्विसेज को नई इमारत में मुंतकिल करने की इजाज़त दी। याद रहे जद्दा कौंसलेट वज़ारत ख़ारजा का बैरून मुल्क सबसे बड़ा मिशन है और यह सऊदी अरब के वेस्टर्न रीजन में तकरीबन 18 लाख पाकिस्तानियों की खिदमत करता है। जज़ान फेस्टिवल 2026 अल-हर्ज कमीशनरी का पवेलियन विजिटर्स की तवज्जो का मरकज़। सऊदी अरब में जज़ान फेस्टिवल 2026 में अल-हर्ज कमीशनरी का पवेलियन विजिटर्स की तवज्जो का मरकज़ बन गया। रवां साल फेस्टिवल का उन्वान ये जज़ान है रखा गया है जिसका एहतमाम साहली इलाके पर किया गया है। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक मेले में अल-हर्ज कमीशनरी के पवेलियन में इलाकाई दस्तकारी को उजागर करते हुए मुकामी जो अशिया हैं वो रखी गई हैं, जबकि इलाके के दिलकश कुदरती मनाज़र भी विजिटर्स के लिए कशिश का बाइस हैं। नुमाइश में इंतजामिया की जानब से मुख्तलिफ जो कॉर्नर्स हैं वो बनाए गए हैं जो इलाके की दस्तकारी की अक्कासी करते हैं, जिनमें लकड़ी से तैयार करदा फर्नीचर, पक्की मिट्टी की सुराहियाँ और पत्थर से तराशे हुए बर्तन वगैरह नुमायाँ हैं। जज़ान फेस्टिवल में इलाके के उन ख़ानदानों को नुमाया किया गया है जो इलाकाई सनत और दस्तकारी में शोहरत रखते हैं। कदीम इलाकाई पकवानों के तारुफ के लिए भी कॉर्नर्स वहाँ पर मौजूद हैं। सऊदी अरब में इकामा और लेबर कवानीन की खिलाफ वर्जियाँ 18,000 10,000 को वापस भेज दिया गया। सऊदी अरब में एक हफ्ते के दौरान इकामा, लेबर और सरहदी कानून की खिलाफ वर्जियों पर मजीद 18,386 अफराद को गिरफ्तार किया गया, जबकि 10,195 गैर कानूनी तारकीन को उनके मुल्कों को वापस भेजा गया। एसपी के मुताबिक 1 से 7 जनवरी के दरमियान मजमूई तौर पर 11,710 अफराद को वो गिरफ्तार किया गया और जिनमें से इकामा कानून की ये खिलाफ वर्जी कर रहे थे 4,239 सरहद अबूर करने की कोशिश कर रहे थे, जबकि 2,887 को कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी पर गिरफ्तार किया गया। गैर कानूनी तौर पर सऊदी अरब में दाखिल होने की कोशिश पर 1,741 अफराद को गिरफ्तार किया गया। उनमें 60% एथोपियन, 39% यमनी और 1% दीगर मुल्कों से ताल्लुक़ रखते हैं। इसके अलावा 46 ऐसे अफराद को भी पकड़ा गया है जो सरहद पार करके सऊदी अरब से हमसाया मुल्कों में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। सफ़र, रहाइश, रोज़गार और पनाह देने की कोशिशों में मुलव्विस 19 अफराद को भी गिरफ्तार किया गया है। वाज़ेह है सऊदी अरब में गैर कानूनी तारकीन वतन को सफ़र, रहाइश या मुलाजमत की सहूलत देना कानून जुर्म है और उसके लिए मुख्तलिफ सज़ाएँ मुकर्रर हैं। सऊदी वज़ारत दाखिला का कहना है कि जो शख्स भी गैर कानूनी तारकीन को सऊदी अरब में दाखिल होने की सहूलत देगा उसे 15 साल तक कैद और 10 लाख रियाल तक जुर्माने के साथ गाड़ी और जायदाद की ज़ब्ती का सामना करना पड़ सकता है। वज़ारत दाखिला के टोल फ्री नंबर्स पर सऊदी अरब में खिलाफ वर्जियों की इतला दी जा सकती है।
محکمہ موسمیات کے قومی مرکز جو ہے اس نے پیشگوئی کی ہے کہ سعودی عرب میں 1447 ہجری کے وسط سال کے جو ہے اسکول کے وقفے کے دوران شمالی علاقوں اور جنوب مغربی جو پہاڑی علاقے ہیں اس میں رات اور صبح کے اوقات میں سرد موسم رہے گا۔ ان علاقوں کے کچھ حصوں میں دھند اور ٹھنڈ پڑنے کا بھی امکان ہے۔ مرکز نے وضاحت کی کہ تبوک، الجوف، شمالی سرحد، حائل، مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے علاقوں میں اس ہفتے کے آخر تک بارش کا امکان ہے، جس کے ساتھ درجہ حرارت میں کمی اور بادل بھی چھائے رہ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ تبوک، الجوف، شمالی سرحدوں کے کچھ حصوں میں دن کے وقت دھول اور ریت بھی چلے گی۔ اور محکمہ موسمیات نے شہریوں اور رہائشیوں پر زور دیا کہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں، موسم کی تازہ ترین جو اپڈیٹس ہیں اس پر عمل کریں، خاص طور پر ان علاقوں میں جہاں موسم متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ سعودی عرب کا یوکرین میں جو قطری سفارت خانے کو پہنچنے والے نقصان پر افسوس کا اظہار۔ سعودی عرب نے یوکرین کے دارالحکومت میں روسی حملے کے دوران قطری سفارت خانے کی عمارت کو پہنچنے والے نقصان پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ قطری حکام کا کہنا ہے کہ یوکرین میں سفارت خانے کو گزشتہ شب روسی فضائی حملوں کے دوران نقصان پہنچا، لیکن عملے کو کوئی رکن زخمی نہیں ہوا۔ قطری وزارت خارجہ نے بیان میں سفارت خانوں، سفارتی مشن، بین الاقوامی تنظیموں کے دفاتر اور شہری تنصیبات کو بحرانوں کے اثرات سے محفوظ رکھنے اور بین الاقوامی قانون کے تحت ان کے عملے کو تحفظ فراہم کیے جانے کی اہمیت پر زور دیا۔ ایس پی کے مطابق سعودی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں یوکرین کے دارالحکومت کیف میں شیلنگ کے باعث قطری سفارت خانے کی عمارت کو پہنچنے والے نقصان پر گہرے دکھ کا اظہار کیا۔ سعودی عرب نے روس یوکرین بحران کو پرامن طریقے سے حل کرنے کے حوالے سے سفارتی کوششوں کی سپورٹ کے لیے اپنے موقف کا بھی اعادہ کیا ہے۔ مسلسل 5ویں سال ولی عہد سب سے با اثر عرب رہنما ہیں۔ عرب کی طرف سے جو ہے کرائے گئے جو ہے ایک سروے کے مطابق ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کو 2025 کے لیے سب سے زیادہ با اثر لیڈر کا تاج پہنایا گیا۔ سعودی ولی عہد نے 5,40,495 شرکاء میں سے 3,72,312 ووٹ حاصل کیے، جو کہ 22 دسمبر کو شروع ہونے والے اور 9 جنوری تک جاری رہنے والے سروے میں جو کل شرکاء کے 68.88% کی نمائندگی کرتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر اردن کے شاہ عبداللہ دوم رہے، جنہوں نے 1,45,074 ووٹ حاصل کیے، جو کل ووٹوں کا 26.84% ہے۔ ووٹنگ کے آخری گھنٹوں میں شام کے صدر احمد الشرع 6,068 ووٹوں کے ساتھ تیسرے نمبر پر رہے، جو کہ 1.12% ظاہر کرتے ہیں، جبکہ مراکش کے بادشاہ محمد ششم 0.88% کی نمائندگی کرتے ہوئے 4,771 ووٹوں کے ساتھ چوتھے نمبر پر رہے۔ مصر کے صدر عبد الفتاح السیسی 4,379 ووٹوں کے ساتھ چھٹے نمبر پر رہے، جو کہ 0.81% ووٹوں کی نمائندگی کرتے ہیں۔ اس نتیجے کے ساتھ ولی عہد مسلسل 5ویں سال جو ہے وہ نمبر 1 جو ہے رہتے ہوئے انہوں نے بااثر لیڈر کا جو تاج ہے اپنے سر پر سجایا ہے۔ پرانا کفیل بلا رہا ہے، کیا پرانا ویزا ویلڈ ہوگا؟ سعودی عرب میں عبد الخالق رہتے ہیں۔ ان کا سوال ہے، کافی عرصے سے سعودی عرب میں فارم ملازم کے طور پر مقیم تھا۔ کرونا وائرس کی بیماری سے پہلے یعنی جنوری 2020 میں خروج نہائی پر پاکستان آ گیا تھا۔ اب میں دوبارہ جانا چاہتا ہوں، جبکہ میرا پرانا کفیل مجھے اپنے پاس بلانا چاہتا ہے۔ معلوم یہ کرنا ہے کہ کیا دوبارہ وہی ویزا ویلڈ ہو سکتا ہے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا خروج نہائی پر آنے کے بعد دوبارہ جانے پر کوئی پابندی وغیرہ تو نہیں ہے۔ سعودی عرب میں قانون کے مطابق سعودی عرب سے جو بھی غیر ملکی کارکن خروج نہائی پر جاتے ہیں، اگر ان پر کسی قسم کا کوئی کیس وغیرہ نہیں ہو، اس کے علاوہ کفیل نے کسی قسم کی پابندی عائد نہ کی ہو، تو ان پر دوبارہ آنے کی کوئی پابندی نہیں ہوتی۔ جہاں تک آپ کا سوال دوبارہ آنے کے حوالے سے ہے، جبکہ آپ کا پرانا کفیل بھی آپ کو دوبارہ بلانا چاہتا ہے، تو اس میں کوئی بات ممانعت نہیں، کیونکہ آپ خروج نہائی ویزے پر سعودی عرب سے گئے تھے اور کسی قسم کی پابندی بھی نہیں۔ اس لیے جب بھی ویزے پر جو ہے آپ سعودی عرب آنا چاہیں، آپ آ سکتے ہیں۔ جہاں تک آپ کے سوال کا دوسرا حصہ ہے، جس میں آپ نے پرانے ویزے کے حوالے سے پوچھا، تو جب آپ کا خروج نہائی ویزا جاری ہوا اور امیگریشن سے جب آپ کا امیگریشن سے ایگزٹ لگا، تو اس کے بعد جوازات کے سسٹم میں آپ کی فائل بند ہو گئی، یعنی وہ ویزا ختم ہو گیا، اسے دوبارہ استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ اگر آپ پرانے کفیل کے پاس دوبارہ آنا چاہتے ہیں تو اسے کہیں کہ وہ دوسرا ویزا جاری کرائے، جس پر آپ دوبارہ جو ہے آپ سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ گل خان نے سوال کیا خروج نہائی کے حوالے سے۔ وہ پوچھتے ہیں، میں عامل منزلی کے ویزے پر ہوں، مسئلہ یہ ہے کہ میرا اقامہ ختم ہونے میں صرف 10 دن رہ گئے ہیں، خروج نہائی پر واپس جانا چاہتا ہوں، مگر کفیل کہتا ہے سفر پر ابھی نہیں جا سکتے، مزید رکنا پڑے گا۔ تو سوال یہ ہے کہ اگر خروج نہائی لگواتا ہوں تو کب تک جا سکتا ہوں؟
घरेलू मुलाजमीन और आम मुलाजमीन के बुनियादी कवानीन यकसा हैं, जिनमें इकामा की मुद्दत का तयन और तजदीद वगैरह शामिल है। आपका कहना है इकामा ख़त्म होने में 10 दिन है, आप मज़ीद रुकना नहीं चाहते तो इस सूरत में आप खरूज नहाई लगवा लें और खरूज नहाई लगवाने के बाद आपको 60 दिन की मोहलत मिलती है। आप 60 दिन के अंदर अंदर सफ़र कर सकते हैं। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।